हम गुफ्तगू कर रहे थे हजर अस्वद के बारे में, और ये एक ऐसा टॉपिक है जिस पे जो डिस्कशन है बहुत दिलचस्प होती है, और इस पे जो सवालात हैं और जो दिलचस्पी है वो कभी ख़त्म होने का नाम नहीं लेती। तो इसी गुफ्तगू को यहीं से आगे बढ़ाते हैं। मुफ्ती साहब, आप ये फरमा रही थी कि जब हजर अस्वद लाया गया था तो उस वक्त वो सफ़ेद रंग का था, उसके बाद लोगों के गुनाहों को चूस के वो काले रंग का हो गया, स्याह रंग का हो गया। तो अपनी गुफ्तगू को वहीं से आगे बढ़ाइए। देखिए, एक सवाल उमूमन होता है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं जो उम्रे पे उम्रा कर रहे हैं, हज पे हज कर रहे हैं, लेकिन उनकी प्रैक्टिकल लाइफ में चेंज नहीं आता। जी, कैसे है? उसकी वजह क्या है? याद रखिएगा, एक हदीस पाक है कि हजर अस्वद के सामने से गुज़रते हुए जो कुछ तुम्हारे दिल में होगा उस पर मोहर लगा दी जाएगी, यानी वो दिल में मजबूत कर दिया जाएगा। और यही वजह है कि हम लोग हजर अस्वद के सामने से गुज़रते हैं तो पता नहीं क्या क्या ख्यालात होते हैं, तवज्जो नहीं करते। चाहिए ये कि जो ही हजर अस्वद के करीब पहुँचें तो थोड़ा सा रुक कर अपने दिल को दुनिया की हर चीज़ की मोहब्बत से खाली कर लें, अल्लाह और उसके रसूल की मोहब्बत को दिल में बसा कर फिर हजर अस्वद के सामने से गुज़रें, ताकि जब मोहर लगे तो हमारे दिल पे अल्लाह उसके रसूल की मोहब्बत की मोहर लगे। जब ये काम होगा तो फिर हमारी प्रैक्टिकल लाइफ चेंज होगी, उसके अलावा प्रैक्टिकल लाइफ का चेंज होना बड़ा मुश्किल है। एक हदीस पाक और है हजर अस्वद के हवाले से, नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि क़यामत के दिन हजर अस्वद आएगा और इस शक्ल में आएगा कि इसकी दो आँखें होंगी, ये देख रहा होगा, एक इसकी ज़ुबान होगी, ये बोल रहा होगा, और अपने इसकी जिसने इसको बोसा दिया था उनकी ये गवाही भी देगा। अच्छा जी, उनकी ये गवाही भी देगा, और फिर इसकी सिफारिश भी होगी, वो भी कबूल की जाएगी। तो हमें उस वक़्त ये भी सोचना चाहिए कि मैं इस वक्त किस हाल में इसके सामने से गुज़र रहा हूँ, कल इसने मेरी हकीकत बयान करनी है क़यामत के दिन। तो इसलिए हमें ये चाहिए कि उस वक्त दुनिया की मोहब्बत से दिल को खाली करके गुज़रें, ताकि कल क़यामत के दिन हजर अस्वद ये गवाही दे कि या अल्लाह, जब मेरे सामने से गुज़र रहा था तो इसके दिल में दुनिया की मोहब्बत नहीं थी, इसके दिल में आपकी मोहब्बत थी या आपके महबूब रसूल की मोहब्बत थी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। इसी तरह जब हजर अस्वद से थोड़ा आगे जाते हैं तो दाएँ हाथ पर मकाम इब्राहीम है। ये एक पत्थर है जिस पे सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम जो है उस पर खड़े होते थे, और ये पत्थर लिफ्ट का काम करता था, क्योंकि जो बैतुल्लाह बनाया गया है उसकी हाइट बहुत ज़्यादा है, छत आम रूटीन से ज़्यादा ऊंची है। तो जहाँ तक इब्राहीम अलैहिस्सलाम के हाथ पहुँचते थे वहाँ तक बनाया। तो अल्लाह से पूछा, या अल्लाह अब बस करूँ? फरमाया नहीं, और ऊपर जाओ। अब ऊपर कैसे जाएँ, हाथ नहीं पहुँचता। अल्लाह ने ये पत्थर दिया, इस पत्थर पर आप खड़े होते थे मटीरियल लेकर, तो ये पत्थर लिफ्ट की तरह ऊपर जाता था, आगे भी जाता था, पीछे भी जाता था, और मटीरियल ख़त्म होता था और नीचे भी लेके आता था। और इस पे आज भी सैयदना इब्राहीम अलैहिस्सलाम के कदमों के निशान मौजूद हैं। और सैयदना उमर फ़ारूक रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने कहा, या रसूलल्लाह, जी चाहता है मकाम इब्राहीम पे नमाज़ पढ़ें। तो अल्लाह के नबी ने फरमाया, अल्लाह ने मुझे हुक्म नहीं दिया। अभी वहीं बैठे थे कि सैयदना जिब्रील तशरीफ़ ले आए और ये आयत सुनाई, वत्तखिज़ू मिन मकाम इब्राहीम मुसल्ला, कि मकाम इब्राहीम को मुसल्ला बना लो, वहाँ नमाज़ पढ़ो। इसलिए तवाफ़ मुकम्मल करने के बाद हुक्म यह है कि मकाम इब्राहीम के जितना करीब हो सकते हो उतना करीब होकर 2 रकत नफल पढ़ो शुक्राने के, कि मैंने तवाफ़ किया है ये शुक्राने के नफल, लेकिन हैं वाजिब, इनको पढ़ना पड़ेगा। और रश की सूरत में जितना भी करीब हो सकते हैं उतना चले जाएं। लेकिन याद रखिएगा, उमूमन हमारे यहाँ ये खामी पाई जाती है कि हम धक्कम पेल करके किसी को तकलीफ़ पहुंचाकर मकाम इब्राहीम के करीब पहुंचेंगे, या हम हजर अस्वद का बोसा लेंगे। याद रखिए, किसी को तकलीफ़ पहुंचाना हराम है, हजर अस्वद का बोसा लेना ये सुन्नत है। किसी सुन्नत के लिए हराम काम का इर्तिकाब करना ये जायज़ नहीं होता। जब इसकी आसान सूरत अल्लाह के नबी ने बयान कर दी है कि तुम दूर से इस्लाम कर लो, हाथ यूँ करके हाथों को बोसा दे लो, तो ऐसे ही है जैसे हजर अस्वद को तुमने बोसा दे दिया। तो आसान काम पर हमें अमल करना चाहिए। ठीक है। और हमारे दीन में मुफ्ती साहब हर काम में आसानियाँ हमारे लिए पैदा की गई हैं, और इसी को आगे बढ़ाते हुए डॉक्टर साहब, आपसे मैं ये जानना चाहती हूँ कि जब हरमैन शरीफैन में दाखिल होते हैं हम, तो यकीनी तौर पर आप भी जब गए होंगे, तो क्या आपकी कैफियत थी, आप उसको कैसे बयान करेंगे? क्योंकि जब भी हम इस बारे में बात करते हैं तो वही उस वक्त की जो कैफियत है उसमें हम मुब्तला हो जाते हैं। मैं ये समझता हूँ कि किसी भी कलमा गो की शायद सबसे बेहतरीन ईमानी हालत जो है
وہ ہوتی ہے جس وقت وہ اللہ کی پاک بارگاہ میں، ویسے تو اللہ ہر جگہ موجود ہے، اور جب توجہ انسان کرے اللہ کو اپنی طرف متوجہ پاتا ہے اور اپنی دعائیں اور التجائیں اللہ کے سامنے پیش کر سکتا ہے۔ اللہ ان دعاؤں کو سنتا بھی ہے، ان پہ فرمان رحمت بھی جاری کرتا ہے۔ لیکن حرمین شریفین کا سفر اس احساس کے ساتھ کہ آپ اللہ کی بلند بارگاہ کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرنے جا رہے ہیں، جب آپ حرم شریف کے اندر داخل ہوتے ہیں تو آپ دیکھیں نا، آپ کا حال یہ ہوتا ہے کہ آپ نے وہ 2 چادریں اپنے زیب تن کر رکھی ہوتی ہیں جن میں آپ نے اس دنیا سے جانا ہے، گویا ایک کفن کی حالت میں آپ اپنے آپ کو اللہ کی بارگاہ میں پیش کرتے ہوئے یہ اعلان کر رہے ہوتے ہیں اپنی ظاہری حالت کی زبان سے کہ پروردگار، میں اپنے آپ کو مثل مردہ تیری رحمت اور بخشش کے حوالے کرتا ہوں، تو کائنات میں اپنی مخلوق پر سب سے بہترین رحم کرنے والا ہے، اپنی دامن رحمت کو کے اندر مجھے جگہ عطا فرما اور مجھے پاک فرما دے ان ساری معصیتوں سے جن کے ساتھ میں نے اپنے آپ کو آلودہ کر لیا ہے۔ جب اس کیفیت کے ساتھ کوئی شخص اپنے آپ کو اللہ کے سپرد کرتا ہے تو اللہ اپنی شان کے لائق، اپنے اعلیٰ ظرفی کے لائق اس کو پھر اپنے دامن رحمت کے اندر جگہ عطا فرماتا ہے۔ اور ہم دیکھتے ہیں ہزاروں نہیں، لاکھوں نہیں، بلا مبالغہ اس امت میں کروڑوں لوگ ایسے آئے جنہوں نے کعبے پر نظر ڈالی اور اللہ نے ان کو ایسی گناہوں سے اور معصیت سے ایسی نجات عطا کی اور ایسی پاکیزہ اپنی پناہ عطا فرمائی کہ پھر قبر میں اترنے تک ان کا سارے اعمال جو ہیں وہ محفوظ ہو گئے اور اللہ نے ان کو گویا اپنے پسندیدہ لوگوں میں شامل کر لیا۔ تو وہ ایک رحمت کا جو سیل بے پایاں وہاں موجود ہے، اس سے مستفید ہونے کے لیے اپنے آپ کو لے کے جانا چاہیے۔ مقام ابراہیم کے حوالے سے کیا خوبصورت تشریح کی اور ہمارے علم میں اضافہ کیا مفتی صاحب نے، تو مجھے اس میں ایک احوال کے طور پر ایک عقدہ یاد آ گیا، میں چاہ رہا ہوں کہ سامعین کو اس میں شامل کیا جائے۔ جب جو خانہ کعبہ کی تعمیر تھی، اس کے بارے میں امام حجر اسقلانی علیہ رحمہ نے لکھا کہ لگ بھگ کوئی 1400 کے قریب پتھر جو ہیں وہ جنت سے لائے گئے جس سے کعبے کی تعمیر کی گئی، اور ان میں ایک بڑی تعداد ایسے پتھروں کی تھی جن کے اوپر جناب ابراہیم علیہ السلام نے اپنے قدمین رکھے اور انہوں نے اس تعمیر میں گویا ان پتھروں کو استعمال کیا۔ اس پتھر کی جسے مقام ابراہیم کہتے ہیں، اس کی اہمیت کے بارے میں آپ یہ لکھتے ہیں کہ اتنے سارے پتھروں کی فضیلت اعلیٰ اور رفع جو کعبے کے لیے استعمال ہو گئے، جو کعبے کے لیے لائے گئے، وہ سارے بڑے فضیلت مآب پتھر ہیں، لیکن اس کی یہ عزت اور انفرادیت کا سبب یہ ہے کہ یہ وہ عظیم الشان اور خوش نصیب پتھر ہے جس کے اوپر حضرت ابراہیم علیہ السلام نے کعبے کی تعمیر کے بعد یہ پتھر جو ہے وہ گویا اضافی ہو گیا، رہ گیا، یہ پتھر لگنے میں نہ آیا۔ جب یہ پتھر رہ گیا تو آپ نے اس پہ کھڑے ہو کر آذان بھی دی، تو یہ پتھر جو تھا یہ ظاہری طور پر کعبے کا حصہ نہیں بن پایا، لیکن اس کی کیا منفرد عزت ہے کہ تاریخ ہمیں یہ بتاتی ہے کہ یہ وہ عظیم الشان پتھر ہے جس پہ جناب ابراہیم علیہ السلام نے کھڑے ہو کر وہ دعا مانگی جو قرآن حکیم کی لافانی آیت کی صورت میں ہر کلمہ گو مومن تک پہنچتی اور ہمیشہ کے لیے محفوظ کر دی گئی، جس میں آپ نے پورے درد دل کے ساتھ تعمیر کعبہ کے بعد اللہ کی پاک بارگاہ میں التجا کی کہ اے پروردگار، اب میرے خاندان، میرے نسل میں سے اس بستی میں آباد ہونے والوں میں ایک ایسا ہستی بھیج جو ان کے دلوں کی طہارت کا ذریعہ بنے، جو ان کو تیری توحید سے روشناس کرائے، جو تجھے ان کے ساتھ اور انہیں تیرے ساتھ جو ہے وہ وابستہ کرنے کا عظیم الشان فریضہ سر انجام دے۔ تو کیونکہ اس پتھر کی حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی آمد اور آپ کی دعا کی نسبت تھی، اس لیے اللہ نے جیسے یہ دعا منفرد تھی اسی طرح اس پتھر کو بھی انفرادی عزت عطا فرما دی، اور یہ مقام ابراہیم بن کر رہتی دنیا کے لیے برکت کا، رحمت کا اور مغفرت کا ذریعہ اور استعارہ بن گیا۔ کیا بات ہے ڈاکٹر صاحب، آپ نے اتنی خوبصورتی سے ان ساری چیزوں کو ایکسپلین کیا ہے کہ دلچسپی جو ہے وہ اس ٹاپک میں مزید بڑھتی جا رہی ہے۔